अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 12वीं क्लास है इस्लामी अकायद के हवाले से, और आज हम जिस सवाल के बारे में बात करेंगे वो सवाल ये है कि क्या हम फौत शुदा या ज़िंदा गैर मौजूद से फरियाद कर सकते हैं या नहीं। यानी फौत शुदा लोगों से, या फिर जो जिंदा भी हो लेकिन गैर मौजूद हो, हमारे सामने ना हो, या फिर हम उसको फ़ोन के ज़रिए कॉल ना कर सके, या कोई भी दुनियावी असबाब को इस्तेमाल करके, वसाइल को इस्तेमाल करके उस तक हम अपने पैगाम को ना पहुंचा सके, क्या उस जिंदा से भी मदद मांगना या फरियाद करना क्या ये जायज़ है, और क्या फौत शुदा लोगों से फरियाद करना जायज़ है? तो इसका जवाब है हरगिज़ नहीं, बिल्कुल भी ये जायज़ नहीं है कि किसी फौत शुदा से मदद मांगी जाए या फिर कैसे ऐसे जिंदा इंसान से मदद मांगी जाए, फरियाद की जाए जो जिंदा तो हो लेकिन हमारे सामने ना हो, गायब ना हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान करीम में फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि ला यख्लुकूना शैअन वहुम युख्लकून अमवातुन गैरु अहयाइन वमा यशऊरून अय्याना युबअसून। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह नहल में फरमाता है, और ये मुशरिक अल्लाह ताला के सिवा जिन लोगों को पुकारते हैं, और ये मुशरिक अल्लाह ताला के सिवा जिनको पुकारते हैं वो किसी चीज के भी खालिक नहीं है, बल्कि वो खुद मखलूक है। वो मुर्दा है, जिंदा नहीं। इन्हें कुछ मालूम नहीं कि इन्हें कब उठाया जाएगा। इस आयत की तफसीर से हमें बहुत सारी बातें पता चलती। जब इसकी तफसीर आप पढ़ते हैं तो उलमाए तफसीर फरमाते हैं कि इस आयत से पता चलता है कि जो मुशरिक अल्लाह के अलावा जिनको पुकार रहे हैं, सबसे पहले तो वो खुद मखलूक है, वो अल्लाह की मखलूक है। उन्होंने किसी को पैदा नहीं किया, उन्होंने कुछ बनाया नहीं, खालिक अल्लाह है। तो ये मुशरिक जो अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारते हैं, पहले तो वो खुद मखलूक है और खालिक नहीं। उसके बाद वो मुर्दा है, मरे हुए हैं, वो मुर्दा है, जिंदा नहीं है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि उन्हें कुछ मालूम नहीं, उनको यह भी मालूम नहीं कि उनको कब दोबारा जिंदा किया जाएगा। इस आयत से पता चलता है कि जो यहां पे सिर्फ पत्थरों का जिक्र नहीं हो रहा कि जो लोग अल्लाह के अलावा पत्थरों को पुकारते हैं या मूर्तियों को पुकारते हैं या बुतों को पुकारते हैं, बल्कि इसमें वो लोग भी शामिल हैं जो अल्लाह के अलावा फौत शुदा औलिया कराम और बुजुर्गों को पुकारते हैं। क्यों? क्योंकि मरने के बाद दोबारा जिंदा करना, उठाया जाना, ये इंसानों के लिए है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि जिनको ये अल्लाह के अलावा पुकार रहे हैं वो मखलूक हैं, खालिक नहीं है, वो मुर्दा हैं, और उनको ये भी मालूम नहीं कि उनको दोबारा कब उठाया जाएगा। तो इस आयत से पता चलता है कि अल्लाह के अलावा दूसरों को मदद के लिए पुकारना, फरियाद करना, फौत शुदा बुजुर्गों से मांगना और उन लोगों से मांगना कि जो अल्लाह के अलावा है, यानी गैरुल्लाह से मांगना हराम है। ठीक है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान करीम में फरमाता है, इज़ तस्तगीसूना रब्बकुम फस्तजाब लकुम। जब तुम अपने रब से फरियाद करते हो, जब तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे तो इसने तुम्हारी फरियाद कबूल कर ली। अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई मुसीबत पेश आती तो आप फरमाते, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु। अल्लाह सुब्हानहू व तआला, ए जिंदा व जावेद और कायनात को संभालने वाले, मैं तेरी रहमत से फरियाद करता हूं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब परेशानी आती तो किसको पुकारते? अल्लाह को। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के अलावा किसी को नहीं पुकारते। कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या इब्राहिम या मूसा या किसी और का या जिब्रील, सिर्फ अल्लाह से मदद मांगी, अल्लाह को मदद के लिए पुकारा, अल्लाह से मदद मांगी। और इसी तरह सहाबा कराम की पूरी जिंदगी उठा लें, सहाबा कराम ने पूरी जिंदगी जब भी मदद मांगी, जब भी पुकारा, जब भी दुआ की, एक अल्लाह से की। तो हमें भी जब भी हम फरियाद करें, जब भी हम दुआ मांगे, तो सिर्फ एक अल्लाह से मांगे।
دوسرا سوال ہے کیا غیر اللہ سے مدد مانگنا جائز ہے؟ اسی سوال کا ایک کنیکٹڈ سوال ہے کہ کیا غیر اللہ سے مدد مانگنا جائز ہے؟ تو ہرگز نہیں، غیر اللہ سے مدد نہیں مانگی جا سکتی۔ تعاون یہ اس مدد کی بات ہو رہی ہے جو غیبی مدد ہو۔ اگلے سوال میں انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم بتائیں گے کہ اس مدد میں اور اس مدد میں جو اسباب کے تحت ہوتی ہے اس میں فرق کیا ہے۔ یہاں جس مدد سے مراد ہے وہ غیبی مدد ہے، کہ غیبی مدد اسباب سے اوپر فوق الاسباب مدد جو ہے وہ اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں مانگی جا سکتی۔ اللہ کے علاوہ کسی سے رزق نہیں مانگا جا سکتا، اللہ کے علاوہ کسی سے یہ نہیں مانگا جا سکتا کہ یہ مجھے اولاد دے دے، میری زندگی بڑھا دے، میرے بیڑے پار کر دے، میرے بگڑے کام بنا دے۔ یہ غیبی مدد ہے اور یہ صرف اللہ سے مانگی جا سکتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی سے بھی غیبی مدد نہیں مانگی جا سکتی، اور یہ شرک ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ۔ کیوں؟ کیونکہ ہم روز نماز میں پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اے اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تو مانگے تو اللہ سے ہی مانگ، اور جب تو مدد طلب کرے تو اللہ سے ہی مدد طلب کر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس کو کیا فرمایا کہ جب بھی تم مانگو اللہ سے مانگو، اور جب بھی مدد طلب کرو اللہ سے مدد طلب کرو۔ قرآن میں اللہ کا حکم ہے کہ صرف اللہ کی عبادت کرو، اللہ سے مانگو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ صرف اللہ کی عبادت کرو اور اللہ سے مانگو۔ تو پھر وہ کیسے مسلمان ہیں جو اللہ کے در کو چھوڑ کر قبروں پہ سجدے کرتے ہیں، قبروں والے سے مانگتے ہیں اور پیروں فقیروں سے مانگتے ہیں؟ یہ کیسے مسلمان ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں توحید کو سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بنائے۔ اگر آپ کے پاس دن میں 5 سے 10 منٹ ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسلام کے جو بنیادی عقائد ہیں اس کو سیکھیں، زیادہ ٹائم اس میں نہ لگے، تو اس ویڈیو میں پلے لسٹ کا لنک دے دوں گا، اور اوپر بھی شاید آپ کو اس کا لنک نظر آ جائے گا۔ روزانہ اگر 5 سے 10 منٹ کی ویڈیو دیکھ لیں گے تو انشاءاللہ قرآن و سنت کے مطابق جو ایک مسلمان کا عقیدہ ہے وہ کیسا ہونا چاہیے وہ آپ سیکھ جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کا آپ کو دنیا میں فائدہ ہوگا کہ آپ گمراہی سے بچ جائیں گے، اور انشاءاللہ اپنی رحمت سے اللہ سبحانہ و تعالی آخرت میں آپ کو جنت فردوس دے دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔